अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल आफत की नेक्स्ट एपिसोड कुछ अजीब सी होने वाली है, क्योंकि एक तरफ तो मुख्तार साहब को अपने खून यानी कि अपने मरहूम भाई की बेटी वरीशा के लिए इतना सेंसिटिव दिखाया गया है कि वो उसकी खुशी के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं, लेकिन दूसरी तरफ इन्हीं मुख्तार साहब को इतना इनसेंसिटिव दिखाया गया है कि अपने ही सगे बेटे को बर्बाद करने पे तुले हैं, जिसका उन्हें पता भी है कि वो उनका कितना ओबीडियंट बेटा है, हमेशा से उनका साथ देता आया है। और अगर उसने अपनी मर्ज़ी से निकाह किया भी है तो किसी और लड़की से नहीं, बल्कि उसी लड़की से जो उसके वालिदैन ने बचपन से उसके लिए पसंद की थी और उससे वादा लिया था कि तुम शिफा की आंखों में कभी आंसू नहीं आने दोगे। बहरहाल फ़िलहाल तो वो वरीशा की मोहब्बत में इस कदर पागल हो चुके हैं कि अपने जान से प्यारे इकलौते बेटे को ना सिर्फ अपने घर से, अपने कारोबार से, बल्कि अपनी ज़िंदगी से भी बेदखल कर चुके हैं। बिजनेस में वहाज के नाम जितने शेयर्स थे वो भी उससे वापस ले लिए हैं। उसे बिल्कुल बेसहारा करके पाई पाई का मोहताज करना चाहते हैं। दूसरी तरफ घर में मेहरुन्निसा से भी खिंचे खिंचे रहते हैं। इसी मेहरुन्निसा की मोहब्बत और मुखलिसी पे कभी वहाज साहब बहुत इतराते थे, लेकिन आज वरीशा और महक ने मुख्तार साहब की आंखों पे ऐसी पट्टी बांध रखी है कि उन्हें अपनी बीवी की वफादारी भी बेवफाई नज़र आने लगी है। उन्हें लगता है कि वहाज जो कुछ भी कर रहा है इसमें कहीं ना कहीं मेहरुन्निसा का ही हाथ है। अगर मेहरुन्निसा वहाज को शिफा के साथ निकाह के लिए ना उकसाती तो शायद वहाज अपने बाप की बात मान लेता, लेकिन मुख्तार साहब की ये सोच और हरकतें देखते हुए तो मेहरुन्निसा बेगम का कलेजा तो जैसे फटने लगता है। आखिर रोते हुए अपने शौहर को सुना ही देती हैं कि मुख्तार, एक बात याद रखिएगा, किसी को बेबस समझ के इतनी तकलीफ़ मत दें कि वो दर्द से रो पड़े। और अगर उस इंसान ने अपना मामला अल्लाह के आगे रख दिया तो याद रखिएगा कि आपको एक एक आंसुओं का हिसाब देना पड़ेगा। अब मुख्तार साहब बजाय अपनी बीवी की तकलीफ़ को समझने के और उसका अजाला करने के, उल्टा उसे फिर से ताना देते हैं कि अच्छा तो अब तुम मुझे बद्दुआएं दे रही हो। दूसरी तरफ वरीशा, जो कि मीशा की बातें सुनने के बाद तो बिल्कुल ही दिल बर्दाश्ता हो चुकी है, अंदर से जैसे वो भी तोड़ फोड़ का शिकार हो चुकी है। अब अकेली खड़ी मीशा की बातों को याद कर रही होती है, रियलाइज़ करती है कि मीशा ने उसे गुस्से में क्या कुछ नहीं सुनाया। माँ जब देखती है कि वरीशा मुसलसल रोए जा रही है और उस मीशा की वजह से इस कदर परेशान है, तो उसे सुना ही देती है कि तुम उस मीशा को भाड़ में क्यों नहीं डालती। तुम्हारा फोकस इस घर पे होना चाहिए कि किस तरह से ये घर तुमने अपने कब्ज़े में करना है। लेकिन आज तो वरीशा अपनी माँ की बात सुनने के बाद जैसे फट ही पड़ती है कि पहले हमज़ा को भाड़ में डालो, फिर उमर को भाड़ में डालो, फिर वहाज को भी भाड़ में डालो और आज उस मीशा को भी भाड़ में डाल दो। आपको सिर्फ़ और सिर्फ दौलत की लालच है। आपका दिल करे तो आप एक ही दिन में इस पूरे घर की दौलत अपने हाथ पे रखवा लें। आपको सिर्फ़ और सिर्फ दौलत की लालच लगी रहती है, अपनी बेटी के जज्बात का आपको कभी एहसास नहीं होता। मेरी जितनी उस मीशा ने बेइज्जती की है, मेरे अंदर एक आग लगी है और जब तक मैं इस आग को बुझा नहीं देती, मैं आपका और कोई काम नहीं कर सकूंगी। अभी तो मीशा को ये नहीं पता कि उसकी माँ महक किस कदर बड़ी ड्रामेबाज है। उसने अपनी मज़लूमियत की जो दास्तान वरीशा के सामने सुनाई है कि मेरे बेवा होते ही तुम्हारे धदियाल वालों ने ज़बरदस्ती धक्के दे के मुझे घर से निकाल दिया, हालांकि तुम छोटी सी थी और तुम्हारा भी नहीं सोचा। लेकिन वरीशा अपनी अकल से काम ले तो उसे एहसास हो जाए कि जो धदियाल वाले अभी उसे सर पे बिठा के रख रहे हैं, भला ये कैसे मुमकिन है कि छोटे होते उसे घर से निकाल दिया हो। आगे चल के वरीशा को पता चलेगा कि धदियाल वाले तो उस वक्त भी उसकी माँ को रोकते रह गए, लेकिन उसकी माँ के सर पे महमूद की मोहब्बत का ऐसा भूत सवार था कि सबके रोकने रोने धोने के बावजूद माँ ने मेरा हाथ पकड़ा और घर की दहलीज पार कर गई। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अपना हिस्सा भी अपने साथ लेके गई थी, जो महमूद ने अपनी अय्याशियों में उड़ा दिया। और फिर वरीशा को ये भी पता चलेगा कि उसके बाप की मौत का जिम्मेदार भी यही महमूद है, क्योंकि उसके बाप को जब महमूद और महक के अफेयर का पता चला, जो कि उसके बाप की ज़िंदगी में ही चल रहा था,
تو وہ یہ غم برداشت نہیں کر سکا، اور پھر یہ کہ محمود اس کی ماں کے پیچھے تھا ہی اس دولت کی وجہ سے، اور اب وہی محمود وریشہ کو بھی اسی دولت کو حاصل کرنے کے لیے استعمال کر رہا تھا، ورنہ نہ تو وہ کبھی مہک کے ساتھ سنسیئر تھا اور نہ ہی وریشہ کے ساتھ۔ تو پھر جا کے وریشہ کو احساس ہوگا کہ اصل میں کھوٹ تو اس کی ماں کے دل میں تھا، ورنہ اس کا ددھیال تو ہمیشہ سے ہی بہت اچھا تھا۔ دوسری طرف شفا کو اپنے پیرنٹس کی بہت یاد آتی ہے تو وہ اپنے میکے جاتی ہے، لیکن باپ تو جیسے ہی اپنی لاڈلی بیٹی شفا کو دیکھتا ہے غصے سے بھڑک اٹھتا ہے اور اپنی بیوی سے کہتا ہے، اسے کہو کہ فوراً یہاں سے چلی جائے، مجھے کبھی دوبارہ اپنی شکل نہ دکھائے، نہ ہی اس گھر میں آنے کی دوبارہ کبھی ضرورت ہے۔ شفا جب یہ سنتی ہے تو اس کا دل تو جیسے کرچی کرچی ہو جاتا ہے۔ اب یہاں سے جب ٹوٹے دل کے ساتھ گھر واپس جاتی ہے تو روتے ہوئے وہ ہاتھ سے شیئر کرتی ہے کہ بابا میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں، مجھے دھکے مار کے گھر سے نکال دیا۔ کیا محبت کرنا اور اپنی محبت کو حاصل کرنا اتنا بڑا جرم ہے؟ اب وہاج کو شفا کی تکلیف بہت اچھے سے سمجھ آ رہی ہے، کیونکہ وہاج کے اپنے ساتھ بھی تو یہی سب کچھ ہو چکا ہے۔ اس کے باپ نے بھی تو اسے ایسے ہی دھکے دے کے اپنے آفس سے اور اپنے گھر سے نکالا ہے۔ شفا کی آنکھوں میں آنسو تو ویسے بھی وہاج سے برداشت نہیں ہوتے، اس لیے اس کی اپنی آنکھیں بھی نم ہو جاتی ہیں۔ شفا کو بہت پیار سے سمجھاتا ہے کہ شفا کڑا وقت ہے لیکن گزر جائے گا، ہمارے اپنوں نے ہی ہمارے لیے یہ سزا تجویز کی ہے، لیکن ہمیں بہت ہمت سے اس سزا کو کاٹنا ہے، اور تمہیں تسلی رکھنی چاہیے کیونکہ تمہارا وہاج تو ہمیشہ تمہارے ساتھ ہے۔ دوسری طرف مختار صاحب، جن کی عقل لگتا ہے بالکل ہی جواب دے گئی ہے، جس پوسٹ سے اور جس آفس سے اپنے بیٹے کو دھکے دے کے بے دخل کیا ہے، اب وہ پوسٹ اور وہ سیٹ وریشہ کو دینے والے ہیں۔ اسے آفس بلائیں گے اور کہیں گے کہ آج سے تم اس آفس کی مالک ہو، یہ سیٹ، یہ سارا کاروبار، یہ سب تمہارا ہے۔ میرے بیٹے نے جو بھی غلطی کی ہے میں ہر طرح سے اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس طرح وریشہ تو بہت ہی زیادہ خوش ہو جاتی ہے، لیکن جب وہاج اپنے فادر کے پاس آتا ہے تو اپنے ہی آفس میں اس وریشہ کو دیکھ کر اس کا دل تو جیسے چکنا چور ہو جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہاج اپنی چیزیں اپنے آفس سے اٹھانے آیا ہو، لیکن وریشہ کی نظر جب وہاج پہ پڑتی ہے تو اس قدر غرور سے اس کی طرف دیکھتی ہے کہ دیکھا، تم سے سب کچھ چھین لیا نا تمہارا۔ بہرحال وریشہ کی یہ اکڑ بہت جلد ختم ہونے والی ہے، کیونکہ دانیال بھی تو انہی لوگوں کے ساتھ کام کرتا ہے، اور جب وہ وریشہ کو آفس میں دیکھے گا تو ہوپ فلی وہ وہاج کو، یا پھر دل تو کرتا ہے کہ مختار صاحب کو ہی ساری حقیقت سے آگاہ کر دے کہ میرے سگے ماموں محمود نے کس طرح سے ساری زندگی مجھے نوکروں کی طرح رکھا اور اس وریشہ کو اپنی آنکھ کا تارا بنا کے رکھا، اس کی ایک ایک خواہش پوری کی۔ تب جا کے مختار صاحب کے ہوش ٹھکانے آئیں کہ وریشہ اور مہک اس کا مطلب ہے کہ ڈرامہ کر رہے تھے، کہ محمود ان کے اوپر ظلم و ستم کرتا آیا ہے، اور دانیال کے بارے میں بھی مہک اور وریشہ نے جو جھوٹ بولا تھا کہ محمود اپنے نکمے آوارہ شرابی کبابی بھانجے سے وریشہ کی زبردستی شادی کروانا چاہتا ہے، تو دانیال تو پڑھا لکھا اور اتنا سوفسٹیکیٹڈ لڑکا ہے۔ بہرحال ناظرین، کیا لگتا ہے، کیا مختار صاحب بیوقوفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنا سب کچھ وریشہ کے نام لگا دیں گے، یا پھر اس سے پہلے ہی وریشہ اور مہک کی ساری حقیقت کھل کے مختار صاحب کے سامنے آ جائے گی اور انہیں پچھتاوا ہوگا کہ اپنے سگے بیٹے کو اس وریشہ کی خاطر دھتکار کے گھر سے نکالا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔